बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खालिद मिन्हास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुज़श्ता रात भारत ने पाकिस्तान पे 9 जगहों पे हमला किया है, जिसमें बताया जा रहा है कि 26 से ज़ायद अफराद शहीद हो चुके हैं। इसके अलावा लाइन ऑफ कंट्रोल पे शदीद बमबारी जारी है और इसका जवाब पाकिस्तान ने ये दिया है कि पाकिस्तान ने घुसकर भारत की फ़ज़ा के अंदर घुसकर पाकिस्तान ने 5 उनके तैयारे मार गिराए हैं, जिनमें 3 रफ़ाइल हैं, 1 सखोई है और 1 MiG-29 है। और ये एक बड़ा नुकसान है भारत की फ़ज़ाइया के लिए। और इसके साथ साथ पाकिस्तान ने उनका ब्रिगेड हेड क्वार्टर तबाह कर दिया है और आज सूरत हाल ये है कि 4 से 5 चौकियाँ जो उनकी हैं वहाँ से सफ़ेद झंडा लहरा दिया गया है। सफ़ेद झंडे का मतलब होता है कि आपने शिकस्त तस्लीम कर ली है या आप लड़ाई नहीं लड़ना चाहते। तो ये चीज़ें हैं जिसका पाकिस्तान पहले से भारत को ये कहता आ रहा है कि किसी किस्म की शर अंगेज़ी ना करे, शरारत ना करे, क्योंकि शुरू वो करेगा और उसका अख्ताम पाकिस्तान करेगा। रात को जब ये हमला हुआ तो उसके थोड़ी ही देर बाद ISPR के जो सरबराह हैं उन्होंने TV पे आके तमाम सूरत हाल से पाकिस्तान की कौम को आगाह किया और पूरी बैनुल-अक़वामी बरादरी को भी इस सूरत हाल से आगाह किया कि अग्रेशन हमारी तरफ से नहीं हो रहा, अग्रेशन भारत की जानब से हो रहा है। और आज पूरी दुनिया में ये बात की जा रही है कि भारत ने जो ये हमला किया है ये बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। तो अब पाकिस्तान के पास ये हक़ महफूज हो गया है कि पाकिस्तान अपनी मर्ज़ी से जहाँ चाहे और जिस वक्त चाहे ये हमला भारत के ख़िलाफ़ कर सकता है। भारत ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि हमने किसी फ़ौजी तंसीबात को निशाना नहीं बनाया, बल्कि हमने जो टेररिस्ट कैंप थे उनको निशाना बनाया है। तो ये टेररिस्ट कैंप क्या मसाजिद में होते हैं? बहावलपुर में जो मस्जिद थी उसको निशाना बनाया गया और जहाँ पे मसूद अज़हर साहब का मदरसा था उनको निशाना बनाया गया और बताया ये जा रहा है कि ये कोई 4 दिन पहले या 5 दिन पहले इनको खाली करा लिया गया था। इसके साथ साथ मुरीदके में मस्जिद है उसको निशाना बनाया गया। इसके साथ मुज़फ़्फ़राबाद में भी एक मस्जिद को निशाना बनाया गया, कोटली में एक मस्जिद को निशाना बनाया गया। तो ये मसाजिद को निशाना बनाया जा रहा है। इसके अलावा ये बताया गया कि नीलम झेलम प्रोजेक्ट को भी हिट करने की कोशिश की गई है और वहाँ पर भी मिसाइल गिरे हैं। तो ये सूरत हाल इस किस्म वाज़े करती है कि भारत ने शरअंगेज़ी की है, तो इसका जवाब पाकिस्तान की जानब से आना ज़रूरी है। और इस हमले के फ़ौरी बाद पाकिस्तान का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो पूरी तरह मुतहर्रिक हो गया और पाकिस्तान की जो फ़ज़ाइया है उसने भारत के अंदर घुस के जो है उनके 2 तैयारों को मार गिराया। एक तैयारा जो है वो बताया जा रहा है कि जो हमारा मिसाइल सिस्टम है, डिफेंस सिस्टम है, उसने मार गिराया है। तो भारत जो है वो 3 तैयारों के जो है डाउन होने की तस्दीक कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान ये कह रहा है कि उन्होंने 5 तैयारे मार गिराए हैं और वो बता रहा है कि 3 जो हैं उसमें राफेल हैं, 1 सखोई है और 1 MiG-29 तैयारा मौजूद है। आज पाकिस्तान की कौमी सलामती का इजलास हुआ है। कौमी सलामती कमेटी का इजलास वज़ीर आज़म की सदारत में मुनक्कद हुआ है और इस कमेटी ने फ़ौज को मुकम्मल अख्तियार दे दिया है कि वो जहाँ चाहें जिस वक्त चाहें अपनी पसंद के मुताबिक हमला चुन सकते हैं और इस जारियत का मुकम्मल जवाब देना ज़रूरी है। इसके साथ साथ काबीना का इजलास भी अब हो रहा होगा या हो चुका है और इसके बाद वज़ीर आज़म कौमी असम्बली से आज ख़िताब करेंगे और इस तमाम सूरत हाल से पूरी कौम को भी आगाह करेंगे और बैनुल-अक़वामी बरादरी को भी आगाह करेंगे। जंग छिड़ चुकी है, इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में सूरत हाल ये है कि किसी किस्म की कोई पैनिक मौजूद नहीं है। पहले जब इस तरह की सूरत हाल होती थी तो हम ये देखते थे लोग बहुत बेचैन होते थे, बड़े परेशान होते थे, लेकिन इस दफ़ा शायद लोग ये चाह रहे हैं कि ये मामला जो है एक ही दफ़ा जो है हल कर लिया जाए और ख़ास तौर पे जो कश्मीर का मामला है उस पे पाकिस्तान की कौम यकसू है कि कश्मीर जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाहिए और ये कि कश्मीर के लोगों को हक़ खुद इरादियत मिलना चाहिए। आप ये देखिए कि जो भी चीज़ें हो रही हैं उसका एक ही मरकज़ है और एक ही जगह से ये तमाम चीज़ें हो रही हैं और वो है कश्मीर। जब तक ये मसला हल नहीं होता पाकिस्तान और भारत जो दोनों न्यूक्लियर पावर हैं उनके दरमियान इस तरह का मामला चलता रहेगा। आज जब डोनाल्ड ट्रंप को इस सारी सूरत हाल से बारे में ब्रीफिंग दी गई तो उन्होंने कहा कि ये शेमफुल है और उन्होंने भारत की इसके हवाले से बाकायदा उन्होंने इस पे कहा कि ये शर्मनाक हमला किया गया है। तो उसके बाद तो पाकिस्तान के पास ये पूरा मौका है कि
بھارت کو ایک دفعہ جواب بھرپور قوت کے ساتھ دیا جائے. پوری قوم ان کے ساتھ ہے اور افواج پاکستان پوری طرح تیار ہے. پاکستان کی فضائیہ مکمل طور پہ تیار ہے, پاکستان کی نیوی تیار ہے. تو یہ جواب جب تک ان کو صحیح طور پہ نہیں دیا جائے گا تو انہیں شاید سمجھ نہ آئے. اور یہ جواب دینا اس لیے بھی ضروری ہے کہ اگر ہم نے اس بار جو ہے وہ خاموشی اختیار کیے رکھی تو پھر بھارت یہی سمجھ لے گا کہ ہم جو ہے شاید بہت کمزور ہیں. تو ان کو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ ہم کمزور نہیں ہیں, ہم مصلحت کے تحت خاموش ہیں, اور ہم یہ نہیں چاہتے کہ دو نیوکلیئر جو ممالک ہیں ان کے درمیان جنگ ہو. لیکن اگر آپ جنگ پاکستان پہ مسلط کرنا چاہتے ہیں تو پاکستان پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. پاکستان کے جو برادر ممالک ہیں, اسلامی ممالک ہیں, ان کو بھی صورتحال سے آگاہ کر دیا گیا ہے. ایران ثالثی کر رہا تھا اور اس کے وزیر خارجہ یہاں پاکستان آئے تھے اور انہوں نے ابھی جانا تھا, نئی دلی میں جانا تھا کہ تاکہ اس مسئلے کو ڈیفیوز کیا جا سکے. لیکن اس سے پہلے ہی بھارت نے پاکستان پہ یہ حملہ کیا ہے. یہ لائن آف کنٹرول پہ حملہ نہیں ہے بلکہ یہ انٹرنیشنل بارڈر پہ حملہ ہے. مریدکے کو ہٹ کیا گیا اور اس کے علاوہ احمد پور شرکیہ کو ہٹ کیا گیا, بہاولپور کو ہٹ کیا گیا, اور اس میں 26 سے زائد افراد کے شہید ہونے کی اطلاعات بھی موجود ہیں. تو یہ آپریشن سندور جو انہوں نے اس کا نام رکھا ہے, تو آپ دیکھتے ہیں کہ کتنی اور جو خواتین ہیں ان کے سندور اجڑتے ہیں. یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. جنگ لڑنا حوصلے کا کام ہے, جنگ لڑنا جرأت کا کام ہے. صرف ہتھیاروں سے جنگیں نہیں لڑی جاتی. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ہتھیاروں سے صرف جنگ نہیں لڑی جاتی, ہتھیار حوصلے سے لڑی جاتی ہے, بہادری سے لڑی جاتی ہے. اور جب تک قوم پوری کی پوری متحد ہو, وہ متحد ہو کر جنگ لڑتی ہے. آج صورتحال یہ ہے کہ پنجاب سے جو چڑھتا پنجاب ہے وہاں سے یہ آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں کہ ہمیں کیوں قربانی کا بکرا بنایا جا رہا ہے, اور وہ اس جنگ کی شدید مخالفت کر رہے ہیں. اور سکھوں نے یہ کہا ہے کہ وہ کسی بھی صورت میں بھارت کے ساتھ مل کے پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ صورتحال وہاں پہ موجود ہے. لیکن پاکستان کے اندر پوری قوم متحد ہے سوائے چند کتوروں کے. ایک ہوتا ہے کتا, ایک ہوتے ہیں کتورے. کتا ہوتا ہے جو بڑا ہے, وہ بیٹھے ہوئے ہیں ادھر انڈیا کے جو چینلز میں, وہاں پہ بڑے بڑے کتے بیٹھے ہوئے ہیں. بخشی دیکھ لیں, جنرل بخشی دیکھ لیں, میجر گورو دیکھ لیں. آج ان کی حالت دیکھنے والی ہوگی جب انہیں یہ پتہ چلے گا کہ 5 طیارے جو ہیں پاکستان نے مار کر آئے ہیں اور گھس کے مارے ہیں. آپ نے تو وہاں پہ اپنی فضائی حدود میں رہ کے میزائل مار دیے ہیں, تو ابھی ہم نے بھی مار رہے ہیں میزائل, فکر نہ کریں, ہم اس طرف بھی آ رہے ہیں. تو پاکستان کے اندر بھی کچھ کتورے پاکستان کے اندر بھی ہیں اور کچھ باہر بیٹھے ہوئے ہیں. تو ان کتوروں کو جب یہ ہو جاتا ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ جب یہ پاگل ہو جاتے ہیں, بولے ہو جاتے ہیں, تو پھر ان کا جواب ایک ہی چیز ہوتی ہے, یا تو ان کو کچلا دیا جاتا ہے یا پھر ان کو گولی کا نشانہ بنایا جاتا ہے. تو ان کتوروں جو باولے ہوئے ہیں پاکستان کی فوج پہ بھونکنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو ان کا جواب, اور ان کو بھی جواب دینا پڑے گا اور انہیں بھی بتانا پڑے گا کہ جناب اگر بولا ہو جائے تو اسے یا مارا جاتا ہے یا اسے کچلا دیا جاتا ہے. تو ان کو کم از کم کچلا تو میرے خیال ہے دینا چاہیے. اور کچھ لوگ, ایک سیاسی جماعت کے لوگ جو ہیں وہ بڑی خوشیاں منا رہے تھے کہ بھارت حملہ کر دے گا تو شاید پاکستان کے اندر ان کے لیے کوئی راستہ نکل آئے گا. تو وہ راستہ تو بند ہو گیا اور آپ نے اپنی حرکتوں سے راستہ بند کیا ہے. تو میں سیاسی معاملات پہ گفتگو نہیں کرنا چاہتا تھا, لیکن افسوس ہو رہا ہے کہ ایک ایسے وقت میں جب پاکستان کی قوم لڑنے مرنے کے لیے تیار ہے, یہ ہمارے لیے لڑنے مرنے کا مقام ہے. بھارت جو ہے وہ پاکستان کو نیست و نابود کرنا چاہتا ہے. آپ نے سنا نہیں تھا کہ صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے ہم ان کو, تو آئے نا ذرا صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے آئے تو صحیح. آپ نے میزائل مارے ہیں تو میزائلوں کا جواب تو میزائلوں سے دیا جا رہا ہے, ایئر فورس کا جواب ایئر فورس سے دیا جائے گا. تو یہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے وہاں پہ. اس فرنٹ پہ تو ہم لڑ رہے ہیں, لیکن اندر کا جو فرنٹ ہے اس پہ بھی ہمیں آنکھیں بھی کھلی رکھنی ہیں اور کان بھی کھلے رکھنے ہیں, اور پاکستان کی جو بہادر افواج ہے اور حکومت ہے ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے اس جنگ کو ہم نے لڑنا ہے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.